अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर हेल्पिंग हेल्थ। आज का हमारा टॉपिक थोड़ा सेंसिटिव है लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट है और वह है लो सेक्स ड्राइव इन फीमेल्स, लो सेक्सुअल डिज़ायर इन वुमेन, यानी औरतों में जिनसी ख्वाहिश की कमी या शहवत की कमी। आपने एक बात तो अक्सर सुनी होगी कि मर्द और औरत ज़िंदगी के गाड़ी के दो पहिए हैं। कामयाब ज़िंदगी के लिए दोनों का जिनसी तौर पर मजबूत और सेहतमंद होना बहुत ज़रूरी है। अगर खातून जिनसी तौर पर सेहतमंद होगी तो मियाँ बीवी का रिलेशन मजबूत रहेगा और डोमेस्टिक लाइफ भी अच्छी रहेगी। जिस तरह मर्द हजरात में बहुत सारे जिनसी मसाइल होते हैं, इसी तरह ख़वातीन में भी जिनसी मसाइल हो सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि मर्द हजरात तो अपनी जिनसी ख्वाहिश की कमी और कमज़ोरी के लिए डॉक्टर से कंसल्ट करते हैं और इलाज भी करवाते हैं, लेकिन ख़वातीन जब ऐसे मसाइल का शिकार होती हैं तो ना तो वो अपने पार्टनर से डिस्कस करती हैं और ना ही किसी डॉक्टर के पास जाकर अपना मसला डिस्कस करना चाहती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम ना सिर्फ ख़वातीन के अंदर जिनसी ख्वाहिश की कमी की वजूहात बताएंगे, बल्कि इसका ट्रीटमेंट, इसका इलाज क्या है, इसको भी डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर आल पर प्रेस कीजिए ताकि मज़ीद अच्छी मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो ख़वातीन के अंदर जिनसी ख्वाहिश की कमी की पहली वजह है हाइपोथायरॉयडिज्म। थायराइड एक ग्लैंड होता है, अगर उसका फंक्शन डिस्टर्ब है यानी हाइपोथायरॉयडिज्म है तो ख़वातीन के अंदर लो सेक्स ड्राइव होगी। अगर आप फीमेल हैं, 40 प्लस हैं, आपने बहुत ज़्यादा वेट गेन किया है या एकदम से आपने वेट लूज़ किया है या आपको हेयर फॉल का प्रॉब्लम है यानी सर के बाल गिरना शुरू हो गए हैं, तो ये कुछ अलामात हो सकती हैं हाइपोथायरॉयडिज्म की। और हाइपोथायरॉयडिज्म के अंदर जिस्म के अंदर हर चीज़ स्लो काम करती है, मेटाबॉलिज्म भी स्लो हो जाता है और सेक्सुअल डिज़ायर भी कम हो जाती है। फिर नंबर 2 पे डिप्रेशन और स्ट्रेस भी एक बड़ी वजह है जिनसी ख्वाहिश की कमी की ख़वातीन के अंदर, और इस स्ट्रेस की काफ़ी सारी वजूहात हो सकती हैं। इसमें फाइनेंशियल स्ट्रेस भी शामिल है, नींद की कमी है, घरेलू कामकाज की ज़्यादती या थकावट शामिल हैं। तो यहाँ पर मेल पार्टनर को भी इस चीज़ को मद्देनज़र रखना चाहिए कि हेल्दी सेक्स के लिए उनके फीमेल पार्टनर का फिज़िकली और मेंटली रिलैक्स होना भी बहुत ज़रूरी है। फिर बैड रिलेशनशिप भी एक वजह बनती है, क्योंकि ये एक ज़ाहिरी सी बात है कि अगर आप अपने रिलेशनशिप में खुश नहीं हैं तो सेक्सुअल डिज़ायर भी नहीं होगी। तो अपने रिलेशनशिप के स्टेटस को इवेलुएट लाजमी कीजिए, और अगर बैड रिलेशन वजह नहीं है तो याद रखें कि फिर जिनसी ख्वाहिश की कमी बैड रिलेशन की वजह बन सकती है। फिर नंबर 3 पे मीनोपॉज। जब ख़वातीन मीनोपॉज की एज को पहुंचती हैं, यानी जब कुदरती तौर पर उम्र के साथ साथ माहवारी आना ख़त्म हो जाती है, तो ओवरीज का फंक्शन भी कम हो जाता है और सेक्स हार्मोन्स की कमी हो जाती है। इसको नॉर्मल समझना चाहिए, लेकिन हम वीडियो के एंड में आपको इसका भी एक बेहतरीन हल बताएंगे। फिर नंबर 4 पे अगर किसी खातून का यूट्रस या ओवरीज का ऑपरेशन हुआ है तो ये बात अंडरस्टूड है कि जब ओवरीज नहीं होंगी तो हार्मोन्स नहीं होंगे और अल्टीमेटली जिनसी ख्वाहिश की कमी होगी। फिर नंबर 5 पे पेन ड्यूरिंग इंटरकोर्स। अगर कोई फिज़िकल वजह है ऐसी जिसकी वजह से इंटरकोर्स के दौरान पेन होता है, तब भी फीमेल इंटरकोर्स करने से अवॉइड करती हैं। फिर नंबर 6 पे मेडिकेशंस हैं। कुछ अद्वियात ऐसी हैं जो ख़वातीन के अंदर जिनसी ख्वाहिश की कमी की वजह बन सकती हैं। इनमें एंटी डिप्रेसेंट अद्वियात और बर्थ कंट्रोल पिल्स शामिल हैं।
پھر نمبر 7 پہ اگر کوئی خاتون کسی ایموشنل ڈرامہ سے یا کسی جنسی زیادتی جیسے واقعے سے گزری ہو تو یہ بھی ایک وجہ بن سکتی ہے۔ پھر نمبر 8 پہ لیکوریا، خون کی کمی، موٹاپا، انٹرنیٹ پر فحش مواد پڑھنا اور دیکھنا، یہ بھی کچھ وجوہات ہیں جنسی خواہش کی کمی کی۔ پھر نمبر 9 پہ کچھ میل فیکٹرز ایسے ہوتے ہیں جو جنسی خواہش کی کمی کی وجہ بن سکتے ہیں خواتین کے اندر۔ وہ میل فیکٹرز کون سے ہیں؟ ان میں اگر میل پارٹنر سیکشولی سیٹسفائی نہیں کر پاتا، بہت جلدی ڈسچارج ہو جاتا ہے، تو فیمیل آہستہ آہستہ اس میں بوریت محسوس کرنے لگتی ہے اور اس کی سیکس ڈرائیو کم ہو جاتی ہے۔ پھر جو مرد حضرات بہت زیادہ پان، سگریٹ، نسوار، شراب وغیرہ کے عادی ہوتے ہیں تو ان کے منہ سے آنے والی سمیل ہی فیمیل کی جنسی خواہش کو دبانے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ تو اب آتے ہیں اس کے علاج کی طرف۔ اگر آپ کے ہارمونز جن میں ٹیسٹوسٹیرون، ایسٹروجن وغیرہ شامل ہیں یہ ڈسٹرب ہیں، یا پھر ہائپوتھائرائڈزم کی وجہ سے آپ کے ہارمونز ڈسٹرب ہیں، تو اپنے ڈاکٹر سے لازمی کنسلٹ کیجئے۔ پھر نمبر 2 پہ اگر انٹرکورس کے دوران آپ کو پین ہوتا ہے تو آپ اپنے گائنیکولوجسٹ کو اپنا پیلوک ایگزامینیشن کروائیے۔ پھر نمبر 3 پہ اگر سٹریس یا ٹینشن کی وجہ سے یا اپنے ریلیشن شپ سے آپ انہیپی ہیں تو آپ اپنے پارٹنر سے اس کے بارے میں بات کیجئے، کونسلنگ کیجئے۔ اور نمبر 4 پہ اگر آپ اینٹی ڈپریسنٹ ادویات لے رہی ہیں تو آپ ان کو چھوڑ دیجئے، اس سے آپ کی سیکشل ڈیزائر میں بہت بہتری آئے گی۔ پھر نمبر 5 پہ سیکس کے لیے ہمیشہ ایک ہی اسٹرکٹ اسکیجول اور ٹائم ٹیبل کو فالو کرنا اور ایک ہی پوزیشن کو فالو کرنا، تو اس چیز کے اندر بھی تبدیلی لے کے آئیں، اس تبدیلی سے بھی آپ کی سیکشل ڈیزائر بڑھے گی۔ اور نمبر 6 پہ ویڈیو کے اینڈ پر جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ آپ کو بہت ہی آسان اور ایک مؤثر نسخہ بتائیں گے، اور وہ ہے ایک ہرب۔ خواتین کے لیے ایک خاص جڑی بوٹی ہے جسے فیمیل فرینڈلی ہرب بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا نام ہے شتاوری، اردو میں اس کو ستاور کہتے ہیں۔ یہ فیمیل ہارمونز کو ریگولیٹ کرتی ہے اور یوٹروٹونک کے طور پر کام کرتی ہے، خاص طور پر ایسی خواتین جو مینوپاز کی ایج کو پہنچ چکی ہیں، یا ایسی خواتین جن کے اندر یوٹرس یا اووریز کے آپریشن کی وجہ سے یا ڈپریشن کی وجہ سے ہارمون امبیلنس ہو گیا ہے، ان کے لیے بہت ہی مفید ہے، بلکہ یہ مرد و خواتین دونوں کے لیے یکساں مفید ہے۔ تو اس کو استعمال کس طرح سے کرنا ہے؟ آپ شتاوری یعنی ستاور کو پاؤڈر فارم میں بنا کر رکھ لیں، 1 چمچ صبح 1 شام، ایمپٹی سٹامک یعنی خالی معدہ آپ لیں، یا اگر کیپسول بنا لیں تو 2 کیپسول صبح 2 شام آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے جو باتیں اب تک ڈسکس کی، اگر یہ چھوٹے چھوٹے پرابلمز آپ دونوں پارٹنر سدھار لیں تو آپ ایک بہت ہی خوبصورت سیکشل لائف گزار سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور اپنا خیال رکھیے گا۔